अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, बिलाखिर वही हुआ जिसका डर था, यानी कि वक्फ अमेंडमेंट बिल, जिसकी हम लोग पुरजोर मुखालफत कर रहे थे और गुज़िश्ता चंद महीनों से इसके खिलाफ एहतजाजात और तरह तरह की तहरीकें चलाने के बावजूद गुज़िश्ता चंद दिनों पहले दोनों ईवानों, राज्यसभा और लोकसभा में लंबी बहसों मुबाहसे के बाद पास कर दिया गया और कल राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने उस पर दस्तखत कर दिए हैं, यानी कि अब ये बिल कानून एक्ट बन चुका है। दोस्तों, अभी बिल पास हुए कुछ ही देर हुए थे कि मुल्क की मुख्तलिफ जगहों से तरह तरह की खबरें आने लगी। अभी ये बिल कानून बना भी नहीं था, यानी राष्ट्रपति ने इस पे साइन किए भी नहीं। उससे कबल ही योगी आदित्यनाथ ने अपने तमाम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को यह हुक्म जारी किया कि वो उन तमाम जमीनों की निशानदेही करे या जांच करे जो जमीनें रेवेन्यू रिकॉर्ड में मौजूद नहीं, यानी कि कोई तालाब हो, कब्रिस्तान हो, या फिर खाली पड़ी हुई जमीन हो, या खेत हो, खलियान हो, या कोई कम्युनिटी हॉल हो, जो रेवेन्यू रिकॉर्ड में नहीं है उसकी निशानदेही करे। और उनका ये इरादा है कि अगर उन तमाम जमीनों के दस्तावेजात मुकम्मल ना हुए तो उसे कब्जा करने का इल्जाम लगाया जाएगा, यानी उसे कब्जा नाजायज कब्जा माना जाएगा। और फिर जिन लोगों की जिम्मेदारी या मिल्कियत में ये तमाम जमीनें हैं उसे कब्जा करने के इल्जाम में गिरफ्त कर लिया जाएगा और उसे जेल भेज दिया जाएगा। दूसरी बात यह है कि अभी बिल पास होने के बाद अब बिहार के उप मुख्यमंत्री की तरफ से ये खबर आ रही है कि उन्होंने ये कहा है कि वक्फ बिल के खिलाफ जो लोग भी आंदोलन में प्रदर्शन करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने इशारा किया है कि गोलियां भी चल सकती है और जेल में भी उनको भर दिया जा सकता है, यानी मुसलमानों से प्रोटेस्ट करने का हक भी छीनने की कोशिश की जा रही है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिरकार बीजेपी इतनी बेबाकी से मुसलमानों के खिलाफ क्यों तरह तरह की बिल्स वगैरह लाती है और मुसलमानों की शनाख्त पर क्यों बार बार करती है। कभी मुसलमानों की शरीयत पर, कभी मुसलमानों के ट्रिपल तलाक पर, कभी मुसलमानों की मसाजिद पर और अब वक्फ बिल पर। और सबसे सोचने वाली बात यह है कि सिर्फ बीजेपी ही नहीं, इस बार तो उन पार्टियों ने भी मुसलमानों का साथ छोड़ दिया या मुसलमानों के साथ धोखाधड़ी किया जिन पर मुसलमानों ने एतमाद किया था, जिनमें खास तौर से चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार की पार्टी है। मुसलमानों की उम्मीद थी कि मुसलमान के खिलाफ जो वक्फ बिल लाया जा रहा है इसमें मोदी हुकूमत को ये दोनों पार्टियां कम से कम साथ नहीं देंगी, लेकिन ऐन वक्त पर इन दोनों पार्टियों ने बीजेपी का साथ देकर के मुसलमानों के खिलाफ बिल का न सिर्फ समर्थन दिया बल्कि मुसलमानों के एतमाद पर, मुसलमानों के विश्वास पर और भरोसे पर एक हथौड़ा चलाया। और ये सिर्फ इस वजह से ये लोग मुसलमानों के खिलाफ इक़दामात करते हैं क्योंकि वो ये जानते हैं कि मुसलमान आपस में बटे हुए, मुसलमान देवबंदी, सुन्नी, बरेलवी, अहले हदीस, शिया और न जाने कितनी जमातों में तकसीम है। इसी चीज का वो लोग फायदा उठाते हैं। वो जानते हैं कि मुसलमान की जितनी भी इज्तिमाई चीजें हैं उनके खिलाफ भी अगर हम कुछ कदम उठाते हैं तो मुसलमान कभी मुत्तहिद हो ही नहीं सकते, मुसलमान मुत्तहिद होकर के आवाज उठा ही नहीं सकते। और इसी कमजोरी का सबसे ज्यादा फायदा मोदी सरकार उठा रही। अब ऐसे में मुसलमान क्या करे, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या सबसे ज्यादा सोचने वाली चीज है कि मुसलमानों के साथ तरह तरह की ज्यादतियां हुई। अब मुसलमानों की जमीन, जायदाद, कब्रिस्तान, मसाजिद, दरगाहें और जितनी भी दीनी इदारे वगैरह हैं उन तमाम पर हमला करने की ये कोशिश की जा रही है। अब इसके खिलाफ, इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुसलमान क्या करे, इसके लिए गौर फिक्र और हिकमत अमली अपनाने की जरूरत है। इसके लिए चंद बुनियादी चीजें हैं जिस पर इंशाअल्लाह अमल करने से मुसलमानों को कामयाबी मिल सकती है, वरना मुसलमान इसी तरह और तनज़्ज़ुली का शिकार होंगे और मुसलमानों के ऊपर जुल्म ज़्यादती की जाएगी। उस पर नंबर 1 पर जो है कि मुसलमान पूरे मुल्क भर में अपनी जाती इख्तलाफात को बालाए ताक रख करके उन तमाम नुकात को सामने रखें जिन पर उनका इत्तिहाद है, और ये शर्त लगा दें कि जितनी भी मसाजिद हैं उन तमाम में खुतबे जुमा के मौके पर इख्तलाफी मसाइल पर गुफ्तगू करना बंद कर दें। आज मुसलमान को सबसे ज्यादा नुकसान अगर किसी चीज से हुआ है तो मुसलमानों के अंदरूनी इख्तलाफात की वजह से। हम अपनी अकायद की वजह से एक दूसरे के खिलाफ इस तरह दस्त गिरेबां हो जाते हैं कि उनके साथ हमारा इत्तेहाद या आपसी ताल्लुकात कभी बेहतर हो ही नहीं पाते। और अब लफ्जों से या बयानों से, तकरीरों से इत्तेहाद का नारा लगाना काफी नहीं होगा, बल्कि बाजाब्ता तौर पर तहरीरें जारी करनी होगी जिसमें ये लिखा हुआ हो कि अब मुसलमान एक दूसरे मकतबे फिक्र का एहतराम व आदाब करें और उनके खिलाफ जुबान दराजी से परहेज करें। नंबर 2 पर तो ये है कि जिन सियासी पार्टियों ने इस वक्त मुसलमानों को धोखा दिया है
ان کے خلاف اب کمر بستہ ہو جائے اور ان کو نہ صرف بائیکاٹ کیا جائے بلکہ انہیں سبق سکھانے کے لیے تحریکیں چلائی جائے کہ یہ خاص طور سے چندرا بابو نائیڈو اور نتیش کمار کی جو پارٹی ہے اس سے مسلمان قطعاً کسی طرح کا تعلق نہ رکھے، اور جو مسلمان ان پارٹیوں میں موجود ہیں ان کو بھی سمجھا کر کے اس پارٹی سے برخاست کرنے کے لیے آمادہ کیا جائے۔ جس طرح سے یہ خبریں آ رہی ہے کہ نتیش کمار کی جے ڈی یو پارٹی کے ایک بہت ہی بے باک لیڈر، جو مسلمانوں کا بہت بڑا ووٹنگ بینک رکھنے والی لیڈر غلام رسول بلیاوی صاحب نے نہ صرف اس بل کی مخالفت کی، اس کی مذمت کی، بلکہ اپنے پارٹی سے انہوں نے استعفیٰ دے کر کے برخاستگی کا اعلان کر دیا۔ ہم اس کے اعلان کا یہ سواگت کرتے ہیں، استقبال کرتے ہیں۔ اسی طرح بہت سے ایسے لیڈران جو نتیش کمار کے پارٹی میں تھے انہوں نے بھی استعفیٰ دیا۔ اسی طرح آندھرا پردیش میں چندرا بابو نائیڈو کی پارٹی میں جتنے بھی مسلم لیڈران ہیں ان تمام کو چاہیے کہ اس وقت نائیڈو بابو کا ساتھ چھوڑ کر کے مسلمانوں کے ملی اور اجتماعی مفاد کے لیے ایک پلیٹ فارم پر آئیں اور ان سیاسی پارٹیوں کے جھانسے میں نہ آئیں۔ نمبر 3 پر یہ ہے کہ مودی حکومت کو تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہ اینٹی مسلم گورنمنٹ ہے، مسلمانوں کے خلاف طرح طرح کی سازشیں کرتے ہیں، اس سے تو ہر کوئی واقف ہے۔ لیکن ان دو پارٹیوں نے، خاص طور سے نتیش کمار اور چندرا بابو نائیڈو نے جس طرح سے حرکت کیا ہے یا مسلمانوں کے ساتھ دھوکہ دھڑی کیا ہے، ایسے حالات میں ہم مسلمان کو یہ چاہیے کہ نتیش کمار کی پارٹی سے برخاست اور ان کو چھوڑنے کے ساتھ ساتھ ان دونوں سیاسی پارٹیوں کی طرف سے جتنی بھی چیزیں منظر عام پر چل رہی ہیں، چاہے وہ کوئی پروڈکٹ ہو یا کوئی سروس ہو، ان تمام کا سوشلی بائیکاٹ کیا جائے، ان کے استعمال سے پرہیز کیا جائے، تاکہ جو ہے ان سیاسی لیڈران کو یہ احساس ہو کہ ہم مسلمانوں کا ساتھ نہ دے کر کے کتنی بڑی غلطی کیا ہے، اور وہ اس سرکار کے ابھی 3 سال اور مزید باقی ہے، اس سے قبل یہ جو ہے ہوش کے ناخن لے اور مسلمانوں کے لیے کچھ ایسا کریں کہ مسلمانوں کا اعتماد بحال ہو، چاہے تو وہ سرکار کو بدلنے کی کوشش کریں، اپنا سمرتھن واپس لے لیں، یا پھر اسی وقف بل کے لیے جسے سپریم کورٹ میں لے جانے کی کوشش چل رہی ہے کانگریس کی طرف سے اور مسلم پرسنل بورڈ اور دیگر مسلم سماجوں کی طرف سے، تو وہاں پر چندرا بابو نائیڈو اور نتیش کمار کی پارٹی کا موقف وغیرہ اس طرح سردروی اختیار کرے کہ سپریم کورٹ کو فیصلے لینے میں آسانی ہو۔ نمبر 4 پر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ مسلم پرسنل بورڈ، جمعیت علماء ہند اور دیگر بڑی مسلم تنظیمیں ایک متحدہ طور پر اس معاملے کو سپریم کورٹ میں لے کر کے جائیں اور اس کے خلاف جو ہے لڑائی میں متحد ہو کر جیتنے کی کوشش کریں۔ نمبر 5 پہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہمیں یہ کرنی چاہیے، نریندر مودی جی جنہیں مڈل ایسٹ میں بہت ہی عزت کی جاتی ہے، ان کا بہت سمان کیا جاتا ہے، ہم لوگوں کو چاہیے کہ وہاں کی سرکاروں کو، خاص طور سے مڈل ایسٹ میں یو اے کی اور سعودی گورنمنٹ کو، ان دونوں حکومتوں کو یہ باور کرایا جائے کہ مودی سرکار مسلمانوں کی کتنے خلاف ہے، مسلمانوں کے لیے کیا کیا سازشیں کر رہی ہیں، اور مسلمانوں پر ظلم و تشدد کرنے والے لوگوں کے ساتھ مودی کا کیا رویہ ہے۔ اس معاملے کو پورے ورلڈ لیول تک لے کر جانے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہندوستان کو ڈیموکریسی کا سب سے بڑا ملک کہا جاتا ہے، لیکن یہاں پر اگر سچائی دیکھنے کی کوشش کی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک بڑا طبقہ مسلم کے ساتھ میں مودی سرکار کا رویہ نہ صرف غیر منصفانہ ہے بلکہ ظالمانہ انداز بھی یہ اپناتے ہیں، اور ہم پر ظلم کرنے والے لوگوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، ان کی جو ہے حوصلہ افزائی کرتی ہے یہ سرکار، اور ان تمام لوگ جو مسلمانوں کے خلاف زہر اگلتے ہیں ان کو یہ پذیرائی بھی دیتے ہیں اور اپنی سرکار میں شامل کر کے انہیں ایم پی اور ایم ایل اے کی کرسی پر بیٹھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ نمبر 6 پر جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ مسلم پرسنل بورڈ کی طرف سے جس طرح کی بھی ہدایات یا اعلان جاری کیے جائیں گے اس میں ہم تمام کو لبیک کہنے کی ضرورت ہے۔ ہم چاہے خواہ کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہوں، ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اس وقت ہم اپنی درگاہیں، مساجد، قبرستان اور مسلمانوں کی جتنی بھی پراپرٹی ہے وقف کی، ان تمام کی تحفظ کے لیے متحد ہو کر کے ہم مسلم پرسنل بورڈ کا ساتھ دیں گے۔ اور چونکہ مسلم پرسنل بورڈ نے ایک اعلان جاری کیا ہے جس میں انہوں نے صاف طور پر یہ نوجوانوں سے، بڑوں سے، بزرگوں سے یہ اپیل کی ہے، جسے ہم اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ بورڈ نے یہ طے کیا ہے کہ برادران وطن کے ساتھ راؤنڈ ٹیبل میٹنگ اور پریس کانفرنسوں کا اہتمام کرے گا۔ ہر ریاست کی راجدھانی میں مسلم قیادت علامتی گرفتاریاں دیں گے، وہیں ہر ضلع کے سطح پر بھی احتجاجی دھرنوں کا اہتمام کیا جائے گا، جس کے اختتام پر صدر جمہوریہ اور وزیر داخلہ کو ڈی ایم اور کلیکٹر کی معرفت میمورنڈم دیے جائیں۔ پہلے مرحلے کے پروگراموں میں ایک پورا ہفتہ یعنی ایک جمعہ سے دوسرے جمعے تک وقت بچاؤ دستور بچاؤ کے نام سے منظم کیا جائے گا، جس کے دوران متعدد کام انجام دیے جائیں گے، اور ایک بڑا کام برادران وطن کے ساتھ راؤنڈ ٹیبل میٹنگز
का होगा, जिसमें हुकूमत और फिरका परस्तों की तरफ से झूठ और गलत बयानियों के जरिए लोगों के ज़हनों को जो मसमूम किया गया है, दलाइल और हक़ाइक़ के जरिए उन्हें साफ किया जाएगा। इसी तरह दिल्ली में दीगर मज़ाहिब और उनके औकाफी इदारों के ज़िम्मेदारान के साथ एक मीटिंग का एहतमाम भी किया जाएगा। दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, हैदराबाद, बेंगलोर, विजयवाड़ा, पटना, रांची, मालेर, कोटला और लखनऊ में बड़े एहतजाजी प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएंगे। इस तहरीक का आगाज दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में मुनक़िद होने वाले एक बड़े जलसे से होगा। पहले मरहले में ये तमाम प्रोग्राम्स ईद उल अज़हा तक चलेंगे, उसके बाद आइंदा प्रोग्राम तय किया जाएगा। मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की तरफ से जो इक़दामात किए जाएंगे वो यकीनन काबिल तारीफ है, लेकिन हमें ये भी सोचना होगा कि आखिरकार किसान प्रोटेस्ट यानी फार्मर प्रोटेस्ट किस तरह से अपना बिल वापस लेने के लिए सरकार को मजबूर किया था और वो कितने महीनों तक सड़कों पर एहतजाज करते रहे, उनके ऊपर तरह तरह की जुल्म ज्यादती की गई, लेकिन भी वो मजबूती से अपने एहतजाज को करते रहे और तकरीबन 1 साल एहतजाज के बाद सरकार उनके बिल को वापस लेने के लिए मजबूर हो गई। तो हमें भी मुनज़्ज़म तरीके से एहतजाज करनी होगी। हमें सिर्फ जलसा और काली पट्टियां बांधकर मस्जिदों में नमाज पढ़ने और सिर्फ जो है मेमोरेंडम देने से काम नहीं चलेगा। हमें एक मुनज़्ज़म तरीके से लीगली कानून के दायरे में रह करके एहतजाज करने की भी जरूरत पड़ेगी। उसके लिए हम लोगों को गौर फिक्र करना पड़ेगा। ये बिल सिर्फ एक कानूनी तब्दीली नहीं, बल्कि ये हमारे वजूद पर हमला है, हमारे हक़ मिल्कियत पर हमला है, हमारे दीनी वर्से पर हमला है। अब भी अगर हम अपनी आंखें बंद रखें तो कल हमारे पास सिवाय अफसोस के और कुछ नहीं रहेगा। इसीलिए हम सब मुत्तहिद होकर के वक्फ बिल के खिलाफ हर तरह के एहतजाजात और प्रोग्रामों में शरीक होंगे और सरकार को इस बिल को वापस लेने में मजबूर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको लगे तो इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।